बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम आप सहाफ़ी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक मुख्तसर नोटिस पे आप लोग तशरीफ़ लाए और आज इजलास नहीं भी था तो आपको हमने तकलीफ़ दी और आप तशरीफ़ लाए तो हम मशकूर हैं इसके लिए। जैसे कि आपको पता है कि अपोजिशन लीडर का जो स्लॉट है वो मरयूब साहब की वजह जो उसकी कन्विक्शन हुई थी उसकी वजह से वो खाली हो गई थी। तो आज इमरान खान ने जो फैसला किया था कि महमूद अचकज़ई वो अपोजिशन लीडर के लिए उन्होंने नामज़द किया था, तो आज उनके पेपर जो है वो हमने असम्बली सेक्रेटेरिएट में दाखिल करवाए। महमूद अचकज़ई एक सीनियर पॉलिटिशियन है, इनकी जमहूरियत के लिए बहुत ज़्यादा खिदमात है और आपको पता है कि उनका नाम आइन और कानून के लिए एक जो उसकी कंट्रीब्यूशन है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो आज हमें खुशी है कि मेरे साथ आमिर डोगर साहब, शाहराम तरकई साहब और नवाब साहब, हम आज जो है ना नवाज इलाही साहब, तो हम आज सेक्रेटेरिएट में हमने एप्लीकेशन दाखिल की है और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इसके अंदर जो है ना कोई गैर ज़रूरी हरबें नहीं होंगी। ये हमने 74 MNAs के दस्तखत से वो डॉक्यूमेंट जमा करवाए। वो फाइल आपके पास है, वो शेयर कर दी, आपके पास शेयर हो गई है। तो जो प्रोसीजर्स है, जो तरीक़ाकार है वो कंप्लीट हो गया। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि जिस तरह इस वक्त अफ़गानिस्तान के मामले में एक एग्रीमेंट हुआ है, हम इस एग्रीमेंट को अप्रिशिएट करते हैं और हम उम्मीद रखते हैं कि दोनों ममालिक अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान सब्र से, इस्तिकामत से, हौसले से एक दूसरे की नुक्ता नज़र सुनेंगे और अपने बाहमी मफाद में, दोनों मुल्क के बाहमी मफाद में है कि यहाँ कारोबार, यहाँ रोज़गार के मौके पैदा हो, और वो तब हो सकता है जब अमन हो, जब दहशतगर्दी का ख़ात्मा हो। तो हम अप्रिशिएट करते हैं और ये उम्मीद रखते हैं कि जो कॉरिडोर्स हैं, जो जिस पे हमारा तिजारत होता है, न सिर्फ उसको खोला जाएगा बल्कि मज़ीद कॉरिडोर जो है ना में इजाफ़ा होगा ताकि हमारे तिजारत के ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम हो। और इसके साथ साथ हम ये भी उम्मीद रखते हैं कि सेंट्रल एशिया और रशियन स्टेट तक, जो कि कैबिनेट ने डिसीजन किया था कि पाकिस्तान की जितनी भी गुड्स हैं या जो हमारे एक्सपोर्ट्स हैं वो एक्सटेंड होगी रशियन स्टेट तक और सेंट्रल एशियन तक। तो मुझे उम्मीद है कि उसकी लिए भी संजीदगी दिखानी होगी और दोनों ममालिक गुट फैत पे जो आपस में टेबल पे बैठ के पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं, संजीदगी से अमन व अमान के लिए इक़दाम करें। और आपको पता है कि हमारी पार्टी का हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है कि अफ़गानिस्तान हमारा एक फ्रेंडली कंट्री है और हमने उसके लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और ख़ास कर 40 साल जितनी पाकिस्तानी कौम ने अपने अफ़गान भाइयों की खिदमत की है वो उसको कंसिडर करेंगे और हम मज़ीद भी इस ताल्लुकात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, दवाम देना चाहते हैं, मजबूत देखना चाहते हैं। तीसरी बात जो मैं आज करना चाहता हूँ, सुहेल अफरीदी इस वक्त एक मुंतखब चीफ मिनिस्टर है। उसने कल असम्बली से, KP असम्बली से रेजोल्यूशन भी पास की है और उनका एक जायज़ मुतालबा है कि इमरान खान जो हमारी पार्टी का लीडर है और ये वोट भी इमरान खान की वजह से मिलते हैं, हमारा एक मुतालबा यह है कि सुहेल अफरीदी को इमरान खान के साथ मुलाकात की, जो उसका कानूनी हक है, जो जेल मिलवल में जो कानून के मुताबिक है, उसको मुलाकात की इजाज़त दी जाए। सिर्फ उसको नहीं बल्कि जो इमरान खान की जितनी भी सियासी रुपका है या उसके ख़ानदान के लोग हैं उनको मुलाकात के लिए जेल, हम ज़्यादा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वो नहीं चाहते। हम सिर्फ ये मुतालबा करते हैं कि जो सहूलत एक मर्डर
ایک اسمگلر، ایک کار لفٹر یا اتنی کرمنل لوگوں کو جو سہولت میسر ہے، کم از کم عمران خان کو تو اتنا میسر ہو کہ اس کو اپنی فیملی ملے، ان کو اپنے دوست ملے اور ان کے ساتھ کھل کے وہ اپنی بات کر سکے۔ تو میں وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کی ملاقات میں رہنے نہ ڈالے، اور جو عمران خان کا جو اس کا حق ہے کہ وہ ایک سابق پرائم منسٹر ہے، اور ایک سابق پرائم منسٹر کی حیثیت سے جو اس کا ڈیو رسپیکٹ ہے یا جو اس کا حق ہے کہ اس کو نیوز پیپر ملے، اس کو جو ہے ٹی وی چینلز ملے، اس کو بنیادی سہولیتیں ہوں، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ سارے اس کے لیے ہو جائے۔ کل سے ایک بات چل رہی ہے کہ وفاقی حکومت نے کچھ ناکارہ گاڑیاں جو میرے خیال میں وہ کے پی کے کی پولیس کو دی ہے، اس کی بڑی میڈیا پہ خبریں بھی چلائی، اور ابھی جس طرح میں نے ایک منسٹر کو سنا، میں اس کا نام لینا پسند نہیں کرتا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے جو الفاظ بلائے میں اس کی مذمت کرتا ہوں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے کوئی بہت بڑی غلطی کی۔ ہم صرف وفاق سے، میاں شہباز شریف سے یہ صرف جاننا چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے آئین کے اندر جو حقوق ہے، یعنی سب سے پہلا ہمارا حق یہ ہے کہ جو این ایف سی اے وارڈ کے مطابق ہمارے شیئرز ہیں وہ ابھی تک نہیں مل رہے ہیں، وہ ڈیلے کر کر کے پیمنٹ دے رہے ہیں۔ آپ نے کمٹ کیا تھا، سرتاج عزیز کی جو کمیٹی تھی اس نے کمٹ کیا تھا جب مرج ہو رہا تھا فاٹا، کہ ہم 3% این ایف سی وارڈ میں شیئر دیں گے تمام صوبوں سے اور وفاق سے۔ ابھی تک 1 روپیہ نہیں ملا۔ آپ نے کمٹ کیا تھا، اور اس وقت جو فاٹا مرج ہو گیا ہے تو این ایف سی میں خیبر پختونخوا کا شیئر 14% سے یہ 19% بن گیا۔ ابھی تک وہ 14% ہے۔ ابھی تک جو ہمارا نیٹ ہائیڈل پرافٹ ہے وہ میرے پاس اس وقت ایگزیکٹ فگر نہیں ہے، لیکن وہ 500 بلین سے زیادہ ہے، اس کی پیمنٹ نہیں ہو رہی۔ جو آپ نے وعدہ کیا تھا، اور اس حکومت مسلم لیگ کی حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ہم 1000 بلین 10 سال میں لگائیں گے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابھی تک اس پہ کتنا انہوں نے پے کیا؟ آپ اپنا ایسا ہمیں دے، ہم آپ سے خیرات نہیں مانگتے، آپ خیرات کہیں اور لے لیں، لیکن آپ ہمیں جو ہمارا حق ہے، جو ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے وہ ہمیں دیں۔ ہم انشاءاللہ 16 اپریل سے ہماری میٹنگ ہوئی، 4-5 دن ہمارے سینئر لوگوں کی، اور ان کی کمٹمنٹ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے لیے امن ہے۔ امن کے لیے جتنی بھی فنڈ ضرورت ہوگی، پولیس کو جتنی اسٹرینتھن کرنے کے لیے ریکوائرمنٹ ہوگی وہ تمام ہوگا۔ تو انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس جو بھی ہے